बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर MJ खां और आप देख रहे हैं पाकिस्तान पॉलिटिक्स हलचल। आज 26 जून 2025 को हम आपके लिए लाए हैं वो 5 अहम खबरें जो पाकिस्तान के हालात, खित्ते की सियासत, आलमी ताल्लुकात और मुल्क की सिक्योरिटी पर गहरा असर डाल रही हैं। इन खबरों का ताल्लुक सिर्फ सुर्खियों तक महदूद नहीं, बल्कि ये इन अवामिल की अक्कासी करती हैं जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल की सिमत तय कर रहे हैं। बहुत ही अहम व्लॉग है, जुड़े रहिए मेरे साथ। बहुत सी मालूमात आपको देने वाला हूं, व्लॉग पूरा देखिएगा। आज सबसे बड़ी और नुमाया खबर शंघाई ताउन तंजीम SCO के इजलास से आई, जहां भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने पाकिस्तान पर एक बार फिर खुले लफ्ज़ों में इल्ज़ाम आयद किया कि दहशतगर्दी के मराकज़ पाकिस्तान में मौजूद हैं, भारत उन्हें हर सूरत ख़त्म करेगा। राजनाथ सिंह ने कहा कि अमन और दहशतगर्दी साथ नहीं चल सकते और ऐसे ठिकाने अब महफूज नहीं रहेंगे। इनके इस बयान को पाकिस्तान के खिलाफ बराह रास्त धमकी के तौर पर लिया जा रहा है, जो कि खित्ते में कशीदगी को मज़ीद हवा दे सकता है। चाइना के शहर चिंगडाओ में होने वाले इस इजलास में पाकिस्तान के नुमाइंदे ने सफारती अंदाज में भरपूर जवाब दिया, लेकिन इस बयान ने बैनुल अक़वामी सतह पर भारत के जारहाना रवैये को बेनकाब कर दिया है। नाज़रीन, ये बयान न सिर्फ पाकिस्तान के लिए ख़तरे की घंटी है, बल्कि इससे पूरे जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम पैदा हो सकता है। दूसरी तरफ पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान इक़्तिसादी राब्ते तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। हालिया इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब और अमरीकी कामर्स के सेक्रेटरी के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात आखिरी मरहले में दाखिल हो चुके हैं। ज़राए के मुताबिक अगले हफ्तों तक दोनों ममालिक के दरमियान एक हतमी मुआहदा तय पा जाएगा, जिसमें रिकॉर्डिक मंसूबे पर अमल दरामद, टैरिफ में कमी, सरमायाकारी के मौके और बरामदात बढ़ाने जैसे नुकात शामिल हैं। अगर ये मुआहदा कामयाबी से मुकम्मल होता है तो ये पाकिस्तान की कमज़ोर माशियत के लिए एक बड़ा सहारा बन सकता है, ख़ुसूसन मौजूदा वक्त में जब महंगाई, करेंसी की गिरावट और तिजारती खसारे जैसे चैलेंजेस सर उठा चुके हैं। ये खबर बज़ाहिर इक़्तिसादी है, लेकिन इसके असरात सियासी और समाजी हर सतह पर महसूस किए जाएंगे। तीसरी खबर खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला करम से है। ज़िला करम, जहां एक ज़मीन में छुपी बारूदी सुरंग के धमाके ने खौफ हरास फैला दिया है। इस वाक़े में एक खातून समेत 4 अफराद जांबाक हो गए, जबकि कई दीगर ज़ख्मी हुए। सिक्योरिटी इदारों ने इलाके को घेरे में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी है और मुतादिद मशकूक अफराद को हिरासत में ले लिया गया है। ये वाक़या इस बात की वाज़ेह निशानी है कि शिद्दत पसंद अनासर अब भी मुल्क के अंदर मुतहर्रिक हैं, ख़ुसूसन सरहदी और कबायली इलाकों में। नाजरीन, ये खबर हमें ये सोचने पर मजबूर करती है कि हम दहशतगर्दी के ख़िलाफ़
جنگ میں واقعی کہاں کھڑے ہیں اور ہمیں اپنی داخلی سیکیورٹی کو مزید کس حد تک مضبوط کرنا ہے۔ حکومت نے اس واقعے کے بعد شمالی وزیرستان، باجوڑ اور کرم میں سیکورٹی فورسز کی گشت میں اضافہ کر دیا ہے۔ چوتھی بڑی خبر ایک مثبت سفارتی پیش رفت ہے، جہاں وزیر اعظم شہباز شریف نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ٹیلی فونک گفتگو کے دوران بھارت کے ساتھ تمام اہم مسائل جن میں کشمیر، پانی، دہشت گردی اور تجارت ہیں پر بامعنی مذاکرات کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان خطے میں امن چاہتا ہے اور کسی بھی قسم کی جارحیت میں پہل نہیں کرے گا، لیکن اگر بات چیت کے ذریعے مسائل حل ہو سکتے ہیں تو ہم مکمل طور پر تیار ہیں۔ اس بیان کو بین الاقوامی برادری خصوصاً چائنا، ترکی اور سعودی عرب کی حمایت بھی حاصل ہے۔ یہ پیش رفت نہ صرف پاکستان کے سفارتی مقام کو مستحکم کرتی ہے بلکہ بھارت پر بھی عالمی دباؤ بڑھاتی ہے کہ وہ مذاکرات کی میز پر واپس آئے۔ پانچویں اور آخری خبر قومی سلامتی سے متعلق ہے، جہاں پاکستان نے بھارتی طیاروں پر اپنی فضائی حدود کے استعمال پر پابندی میں مزید 1 ماہ کی توسیع کر دی ہے۔ یہ پابندی اب 24 جولائی 2025 تک جاری رہے گی۔ حکومت پاکستان کے مطابق یہ اقدام 12 اپریل کو پہلگام میں ہونے والے دہشت گرد حملے کے بعد بھارت کی جانب سے بغیر تحقیق اور الزام تراشی پر مبنی رویے کا رد عمل ہے۔ یہ پابندی نہ صرف بھارتی ایئر لائنز کے لیے اقتصادی نقصان کا باعث بن رہی ہے بلکہ بھارت کے خطے میں بڑھتی ہوئی تنہائی کا بھی مظہر ہے۔ ناظرین، یہ قدم ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان اب اپنی خود مختاری اور سلامتی کے معاملے میں کسی قسم کی نرمی کے لیے تیار نہیں ہے۔ خلاصہ کرتے ہوئے ان 5 خبروں میں ہمیں ایک طرف بھارت کی جنگی جارحیت دکھائی دیتی ہے، دوسری طرف پاکستان کی سفارتی حکمت عملی، اندرونی سیکورٹی کے چیلنجز، امریکہ سے اقتصادی تعلقات کی بہتری اور اس کی امید، اور ایک واضح پیغام کہ پاکستان امن تو چاہتا ہے لیکن کمزوری نہیں دکھائے گا۔ آج کا دن عالمی منظرنامے میں پاکستان کے لیے کئی مواقع اور خطرات لے کر آیا ہے، اور ہماری قوم کے لیے ضروری ہے کہ وہ متحد ہو کر اندرونی اور بیرونی چیلنجز کا مقابلہ کرے۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس مکمل تجزیے کو سنا، دیکھا یا پڑھا۔ اگر آپ کو یہ کنٹینٹ، یہ ویڈیو، یہ میری کاوش اچھی لگی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارا چینل پاکستان پولیٹکس ہلچل سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو ہر دن کی بڑی خبریں، تجزیے اور اپڈیٹس بر وقت مل سکیں۔ میں ڈاکٹر ایم جے خان آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ میرا پیارا پاکستان ہمیشہ ہمیشہ زندہ باد۔